प्रॉपर्टी न्यूज, तामीर से तकमील तक। अस्सलामुअलैकुम। प्रॉपर्टी न्यूज़ के साथ मैं हूं मुस्तल्फा मरियम और आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी न्यूज़। जी नाज़रीन, हम आज जिस कारोबारी शख्सियत के साथ तशरीफ़ रखते हैं, हम उनसे जानेंगे पाकिस्तान की मईशत के हवाले से और पाकिस्तान की मईशत को इस वक्त किन मुश्किलात का सामना है। हम उनसे जानेंगे पाकिस्तान की मईशत को हम कैसे बेहतर बना सकते हैं। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं जाहिद लतीफ़ खान साहब, चेयरमैन ऑफ इस्लामाबाद स्टॉक एक्सचेंज रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप सर? बहुत शुक्रिया आपका तशरीफ़ लाने का। थैंक यू सो मच सर, आपके वक्त का भी। सबसे पहले आप हमारे नाजरीन को ये बताइएगा कि रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट क्या है, इसका तारुफ करवाइएगा। बहुत शुक्रिया। बेसिकली पाकिस्तान में ये कंपैरेटिवली एक न्यू कंसेप्ट है, लेकिन पूरी दुनिया में एक बहुत सक्सेसफुल कंसेप्ट है। रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट इज़ ए रेगुलेटेड एंड डॉक्यूमेंटेड रियल एस्टेट के कारोबार से जो मुंसलिक लोग हैं उसके हवाले से जी। पाकिस्तान के अंदर जो रियल एस्टेट में ऑलरेडी काम हो रहा है वो ना सिर्फ ये है कि वो प्रॉपरली उसकी ना कोई रेगुलेटरी अथॉरिटी है, ना ही उसके ऊपर कोई चेक्स एंड बैलेंसेस हैं। तो उसकी वजह से इंटरनेशनल कॉन्सेप्ट को पाकिस्तान लेकर आया है और सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान हमारा रेगुलेटर है। और रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट, तो ये प्रॉपर्टी जो भी डेवलप की जाती है वो ट्रस्ट के अंडर होती है ताकि लोगों की इन्वेस्टमेंट महफूज रह सके। अच्छा। और इसमें ना सिर्फ ये है कि उसकी डॉक्यूमेंटेशन में बड़ी सहूलत है और बल्कि उसके अलावा लोगों की इन्वेस्टमेंट को सिक्योर करने के हवाले से भी बड़ी अच्छी चीज़ है। और तीसरी बात इसमें इम्पॉर्टेंट ये है कि सिर्फ बड़े सरमायादार लोग जो हैं वो ही रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते, बल्कि छोटे लोग इसके यूनिट्स ख़रीद के उसकी सूरत में भी वो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। जिस तरह जस्ट लाइक जो रीट होती है वो स्टॉक एक्सचेंज पे भी लिस्टेड होती है जी। तो उसके आप थोड़े बहुत भी यूनिट्स लेके आप उस कंपनी के, फॉर एग्जांपल ये जिस वक्त जिस आप प्रेमिसेस में बैठी हुई हैं, ये इस्लामाबाद स्टॉक एक्सचेंज का टावर है, ट्विन टावर। इसका जो रेंटल इनकम आती है वो डिविडेंड की सूरत में शेयर होल्डर्स को तकसीम की जाती है। सो विच मीन्स कि आप छोटी इन्वेस्टमेंट के साथ भी किसी बहुत बड़ी प्रॉपर्टी के अंदर शेयर होल्डर पार्टनर बन सकते हैं और उसके डिविडेंड्स और उसकी इनकम का बेनिफिट उठा सकते हैं। ठीक, बिल्कुल ठीक। सर, कोविड के बाद आपको क्या लगता है कि स्टॉक एक्सचेंज में कौन सी ऐसी तब्दीलियां आई हैं, पॉजिटिव हैं या नेगेटिव है? इस लिहाज से आप क्या कहना चाहेंगे? लकीली पाकिस्तान में एक तो ये है कि कोविड जो है वो काफ़ी हद तक कंट्रोल में रहा अल्हम्दुलिल्लाह। उसकी वजह से बहुत ज़्यादा लोग अफेक्ट नहीं हुए, बहुत ज़्यादा किलिंग्स नहीं हुई जैसे कि प्रोजेक्शन की जा रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान इसके हवाले से तो उसमें बड़ी बचत रही। दूसरा, इंटरनेशनली कोविड के आने से पाकिस्तान में किसी सूरत में बेनिफिट ही हुआ है। मैं फॉर एग्ज़ाम्पल मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस बहुत ज़्यादा नीचे आ गई और पाकिस्तान जो है वो ऑयल को इंपोर्ट करता है। पाकिस्तान की जितनी रिक्वायरमेंट है एनर्जी की वो इंपोर्टेड ऑयल से होती है। तो जब प्राइसेस कम हुई हैं तो उसका बेनिफिट ये हुआ है कि पाकिस्तान को जो हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स के ऊपर प्रेशर आता था वो बहुत कम हो गया क्योंकि हमें सस्ता तेल मिलना शुरू हो गया। दूसरी बात ये है कि इंटरनेशनल कोविड इफेक्ट होने की वजह से पूरी दुनिया में कमोडिटीज़ की प्राइसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा कम हो गई। उसमें ऑयल का जैसे मैंने जिक्र किया, उसके बाद जितना रॉ मटेरियल आता था जिसमें कोल भी था और उसके अलावा स्टील के बिलेट्स आते थे, ये सब चीज़ों की इंटरनेशनल प्राइसेस कम हुई तो पाकिस्तान को उसकी वजह से भी फ़ायदा हुआ। तीसरा ये हुआ है कि चूँकि हमारे लॉकडाउन बड़ा शॉर्ट टर्म के लिए रहा और उसके बाद दोबारा से जब इकॉनमी शुरू हुई है तो पाकिस्तान में हर चीज़ की जो है ग्रोथ और डिमांड बहुत ज़्यादा शुरू होगी। पाकिस्तान की इस सिटिंग गवर्नमेंट ने एक जो कंस्ट्रक्शन के लिए पैकेज दिया है उस पैकेज की वजह से सीमेंट में बहुत ज़्यादा हमने ग्रोथ देखी है, स्टील में बहुत ज़्यादा ग्रोथ देखी है और वो पैकेज देने में कोविड का भी बड़ा हाथ है। इसलिए कोविड का हाथ है क्योंकि IMF जब से पाकिस्तान ने उनके साथ नया प्रोग्राम साइन किया था 2018 के नॉट 2018 बल्कि 2019 के मिड में जाके, तो उसके बाद से किसी किस्म की एमनेस्टी देना मुमकिन नहीं थी। बट चूँकि कोविड आ गया तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान वाज एबल टू कन्विंस IMF कि हमें दोबारा से एक एमनेस्टी स्कीम दी जाए और वो भी कंस्ट्रक्शन सेक्टर में, क्योंकि कंस्ट्रक्शन सेक्टर में लोगों को रोज़गार भी मिलता है और कंस्ट्रक्शन के साथ साथ
32 انڈسٹریز جو ہیں وہ اٹیچڈ ہیں، اور وہ انڈسٹریز جب وہ چلتی ہیں تو وہ پورے پاکستان کے اندر اس کی اکنامک ایکٹیویٹی نظر آتی ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے آپ کو غربت کا خاتمہ کرنے میں کافی زیادہ ہیلپ فل ثابت ہو سکتے ہیں۔ تیسرا امپورٹنٹ فیکٹر جو ہے کووڈ کے وجہ سے پاکستان میں جو پازیٹیو ہوا ہے وہ انٹرسٹ ریٹ کم ہونا ہوا ہے، کیونکہ کووڈ آنے سے پہلے 13% انٹرسٹ ریٹ تھا، وچ واز اے گریٹ امپیڈیمنٹ فار دی گروتھ آف بزنس، اور ہم لوگوں کا بزنس کمیونٹی کی بڑی ڈیمانڈ تھی گورنمنٹ آف پاکستان سے، اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے، کہ آپ انٹرسٹ ریٹ کو کم کریں، بٹ وہ انفلیشن کی وجہ سے کم نہیں کر رہے تھے، بٹ اب آلموسٹ 50% انٹرسٹ ریٹ ہو گیا، اب 7% پہ آ گیا، تو وچ از اے ویری ہیلدی سائن۔ اس وجہ سے آپ دیکھ رہی ہیں کہ میکرو اکنامک لیول کے اوپر چیزیں جو ہیں وہ آہستہ آہستہ بہتر ہو رہی ہیں۔ ٹھیک سر، ابھی گزشتہ دنوں میں ہم نے دیکھا ہے اسٹاک ایکسچینج میں کافی کیا کہتے ہیں ڈاؤن فال آ رہا تھا، اس کی کیا وجہ ہے؟ اگر کووڈ سے آپ کا، ابھی جیسے آپ نے یہ بات کہی ہے کہ کووڈ سے ہمیں تو فائدہ ہی ہوا ہے، لیکن پھر اسٹاک ایکسچینج میں اتنا ڈاؤن فال کیوں آ رہا ہے؟ اس کی کیا ریزن ہے؟ ایکچولی اس ڈاؤن فال کو آپ انڈرسٹینڈ کیجئے کہ مارچ میں بیسیکلی کووڈ نے پوری دنیا کے اندر جو ہے بڑی زیادہ پریشانی کریٹ کی، اور اسی وقت مارچ کے اندر ہی آپ کو یاد ہوگا کہ انٹرنیشنل آئل پرائسز بھی کریش کر گئی، اور اسی وقت مارچ میں ہی پوری دنیا کی اسٹاک مارکیٹس بھی کریش کر گئی تھی انکلوڈنگ پاکستان، بٹ ہماری مارکیٹ نے اپریل سے ہی بڑی تیزی سے ریکوری کرنا شروع کر دی۔ سو اپریل، مئی، جون، جولائی، اگست، 5 مہینے ہماری اسٹاک مارکیٹ مسلسل امپرومنٹ سائڈ پہ رہی ہے۔ سپٹمبر میں جا کے ٹورڈز دی اینڈ آف سپٹمبر بیسیکلی آپ سمجھیں، جب کچھ پاکستان کے اندر کوئی پولیٹیکل انسرٹینٹی شروع ہوئی، کچھ تھوڑا سا اپوزیشن کی طرف سے کانفرنس ہوئی، اور اس کے بعد جلسے جلوس شروع ہو گئے، تو سپٹمبر کا لاسٹ ویک اینڈ دین اکتوبر پورا، اس میں مارکیٹ میں پریشرز رہے، لیکن ہم اس مارکیٹ کے پریشرز کو بھی پولیٹیکل انسرٹنٹی سے زیادہ میجر کریکشن کا ضرور کہیں گے۔ تو آپ جس مندی کی طرف اشارہ کر رہی ہیں، وہ جو اس سے پہلے 5 مہینوں میں تیزی ہوئی تھی، اس کے لیے کریکشن کو ہم جو ہے وہ اکتوبر کے مہینے میں، بٹ اب الحمدللہ نومبر میں دوبارہ سے مارکیٹ جو ہے وہ امپرومنٹ سائڈ پہ شروع ہو چکی ہے۔ ٹھیک سر، ڈالر کی قیمت میں کمی کی وجہ سے کاروباری رجحان میں کافی مثبت جو ہے وہ تبدیلی آئی ہے، اس حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے؟ دیکھیں، گورنمنٹ آف پاکستان نے فار دا فرسٹ ٹائم ان دی ہسٹری آف پاکستان اوپن جو ہے پالیسی اپنائی ہے پچھلے 1 سال میں، کہ گورنمنٹ کا یا اسٹیٹ بینک کا کنٹرول نہیں ہوگا فارن ایکسچینج کے ریٹ کو ڈٹرمن کرنے کے لیے۔ فری فلوٹ پالیسی گورنمنٹ آف پاکستان نے اپنائی ہے، جس کی وجہ سے وہ دونوں طرف سوئنگ کرتا رہا۔ پہلے وہ ون سائڈ سوئنگ کیا، اور وہ آپ کو پتہ ہے کہ 164-65 پہ ڈالر ورسز پاک روپیز پیرٹی ہو گیا تھا، لیکن اب جب کہ ہم نے دیکھا کہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ بجائے ڈیفیسٹ کے وہ سرپلس میں آ گیا، پھر ہم نے یہ دیکھا کہ فارن ریمیٹنسز الحمدللہ پاکستان میں بڑی زیادہ انکریز ہونا شروع ہو گئی۔ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اگست سپٹمبر میں تو مور دین $2 بلین جو ہیں پر منتھ کے حوالے سے ہماری امپورٹس ہوتی رہی، وہ ہوتی رہی ہیں، ریمیٹنسز آتی رہی ہیں، تو جس کی وجہ سے فارن ایکسچینج ریزروز بلڈ ہوئے ہیں۔ جب فارن ایکسچینج ریزرو بلڈ ہو جاتے ہیں تو وہ لوگ جو ہولڈنگ کر رہے ہوتے ہیں ڈالرز کے اندر، وہ ڈالر مارکیٹ میں آ کے سیل کرتے ہیں، کیونکہ ان کو نظر آتا ہے کہ مارکیٹ زیادہ امپروو نہیں کرے گا، تو جو ایک بلا وجہ سے ایک ہائپ کریٹ ہوا تھا ڈالر میں، وہ سیٹل ہوا ہے، اور اب ہم نے دیکھا ہے کہ 60 سے بھی نیچے، 160 سے بھی نیچے ڈالر آ گیا، وچ از اے گڈ تھنگ، کہ ہمیں جو بھی ہمیں بالآخر کچھ نہ کچھ امپورٹ کرنا پڑتا ہے نیسیسری چیزوں کے حوالے سے، تو اس کی کاسٹ ہمیں کم پڑے گی۔ پلس ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہماری ایکسپورٹس بھی الحمدللہ پک کرنا شروع ہو گئی ہیں۔ جو ایکسپورٹ اورینٹڈ انڈسٹری ہے پاکستان میں، وہ اپنی فل کیپیسٹی پہ کام کر رہی ہے، اور ان کو ہمارے علم کے مطابق ان لوگوں کے پاس پورے اپنے اگلے سال کے آرڈرز پڑے ہوئے ہیں، اینڈ دے آر ہیپی، سو تھنگز آر ان اے پازیٹیو موڈ ایکچولی۔ چلیں، آئی ہوپ کچھ بہتری ہو انشاءاللہ۔ سر، اس کے علاوہ ابھی ریسنٹلی ہماری حکومت نے کچھ اقدامات کیے ہیں ریل اسٹیٹ انڈسٹری کے حوالے سے، تو اس حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے کہ ان پہ عمل کب سے کیا جائے گا، یا پھر ان پہ عمل ہوگا بھی، یعنی اس بارے میں آپ کا کیا اوپینین ہے؟